बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज जिले शाह उर्फ अली बिलाल, जिसकी सुबह तस्वीर आई थी कि उसको वीगो डाले में कोई छोड़कर गया है और वीगो डाले में सफ़ेद कपड़ों में सिविल लिबास में कुछ लोग आते हैं जो सर्विस अस्पताल उसको छोड़कर जाते हैं, और छोड़ने के बाद वो उसकी हालत यानी पहले से ही वो एक्सपायर हो गया था, बेचारा मुर्दा था, शहीद है, अल्लाह पाक उसको जन्नत में जगह दे। उसके बाद जब वो सर्विस हॉस्पिटल लेकर गए तो पुलिस को इस बात का खदशा लाहक हो गया था कि गिरफ्तार तो हमने किया, अब उन्होंने कहीं नामालूम जगह पर उसको मुंतकिल किया या कोई उसको लेकर गया, ये पता चलाना कोई मुश्किल काम नहीं था। लेकिन उसको सर्विस हॉस्पिटल लेकर आए और उसके बाद उसकी मौत हो गई, और डॉक्टर्स ने वहाँ के ये कहा रिपोर्ट के अंदर कि इसको मुर्दा हालत में लाया गया। असल में ये चाह रहे थे कि उसकी हालत हुई, कोई एक्सीडेंट हो गया तो वो किसी ना किसी तरह में इस तरह डालते कि अस्पताल गए, उसकी मौत हुई। लेकिन अजीबोगरीब सूरत हाल है कि वहाँ के अहम तरीन एमएस को फारिग कर दिया गया, और किसी को पसंद नहीं आया था, बंद कमरे में जो बैठा हुआ था उसको ये बात किसी तौर पर हजम नहीं हुई कि क्यों आखिरकार ऐसा हुआ है, कि क्यों इसकी तशद्दुद ज़दा चीज़ पर कहा गया कि इसको मुर्दा हालत में लेकर आए। लेकिन जो अल्लाह माफ़ करे, जो दर्दनाक जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट अब आई है, शायद यकीन कीजिए बताते हुए ज़बान लड़खड़ा रही है कि एक ज़हनी बेचारा पस्त और माजूर शख्स, इन्होंने जो उसको मारा है, जो तशद्दुद किया, ये आपकी स्क्रीन पर पोस्टमार्टम रिपोर्ट है। उसका सबसे ज़्यादा ख़तरनाक हिस्सा सबसे पहले आपको पढ़कर सुनाते हैं कि अली बिलाल के जिस्म के नाजुक अज़ाब पर बदतरीन तशद्दुद किया गया। अल्लाह माफ़ करे, यकीन कीजिए बताते हुए ज़बान लड़खड़ा रही है कि कौन वो पागल इंसान बैठा हुआ है जो माइक से उसकी चीखें सुन रहा था बैठकर नाजुक अज़ाब पर। ये कोई तो शख्स ऐसा है, कोई तो है जिसको ये ज़हनी बीमारी है कि आज़म सबाती को नंगा करके उसके नाजुक अज़ाब पर मारा जाता है और वो चीखें सुनता है। शहबाज गिल को मारा जाता है, चीखें सुनता है। उसके अलावा जमील फारूकी को नंगा किया जाता है, चीखें सुनता है। फिर उसके बाद अली जावेद के नाजुक अज़ाब पर ईंटें बांधी जाती है, वो चीखें सुनता है। कोई तो शख्स आया है, कोई तो ऐसा बंदा है, या कोई तो एक अजीबोगरीब फिनोमेना आ गया है। कौन है समझ ही नहीं आ पा रही कि जिसको नाजुक अज़ा, ये जो प्राइवेट पार्ट्स होते हैं हमारे, ये इतने सेंसिटिव होते हैं कि यहाँ अगर गलती से चोट लग जाए इंसान की मौत वाक़या हो जाती है। तो वहां पर आप देखिए एक बेचारा जो ज़हनी तौर पर मजबूर, उसका बाप कहता है कि ये इतना अल्लाह वाला इंसान था कि वो इमरान खान के इश्क में पागल था कि अखबार अगर कोई आता है, उस अखबार में अगर तस्वीरें हैं तो वो सारे अखबारात को लेकर कटिंग करता था, उसकी तस्वीर काट कर रखता था। इतना वो इमरान खान के इश्क में जुनूनी था कि 4-4 दिन जब से इमरान खान को गोली लगी वो घर नहीं आता था कि नहीं, मैंने उसकी हर सूरत रखवाली करनी है, जो मर्जी हो जाए, मेरी जान उसके लिए काफ़ी। ये नहीं, आप अंदाजा कीजिए वो मलंग टाइप बंदा था, उसकी जात से किसी को नुकसान नहीं हुआ, और सबसे पहले उसको मारा गया और उसके नाजुक अज़ाब पर बदतरीन तशद्दुद। कैसे तशद्दुद किया? उस बेचारे का क्या कसूर है यार, उसको आपने मारा उसके नाजुक अज़ाब पर, क्या हथौड़े मारे? वो बच सकता था कहीं? यकीन कीजिए अजीबो गरीब सूरत हाल है। पागल लोग, नफ्सियाती बीमार लोग आपके मुल्क पर मुसल्लत हो गए हैं, जिनको बूढ़ी औरतों, बूढ़े लोगों, जवान मर्दों, जवान औरतों, उनको नंगा करके उनके नाजुक अज़ाब पर मारने के बाद जो चीखें सुनाई देती हैं, उससे उसको सुकून मिलता है। ये कौन पागल जुनूनी आ गए हमारे मुल्क पर मुसल्लत हो गए हैं। और उसके बाद जो अली बिलाल की मौत के बारे में लिखा है कि दिमाग में गहरी ज़रब आई है, यानी चोट आई है, उसको मारा क्या है। उसके बाद खून ज़्यादा बहा है, खून ज़्यादा बहने की वजह से जिगर और लबलबे में खून जमा हो गया, जिसकी वजह से मौत हुई है। जब खून जमा हुआ तो अली बिलाल का ब्लड प्रेशर इंतहाई कम हो गया, उसके जिस्म के हसास इज़ा पर भी तशद्दुद किया गया, उसकी खोपड़ी का एक हिस्सा बुरी तरह मुतासिर हुआ। ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट के अंदर बताया गया है। आप एक अजीबो गरीब सूरत हाल है कि आप ये बताइए कि कौन सा ऐसा शख्स है, ये कैसी दुनिया के अंदर हम जी रहे हैं। आप अंदाजा कर ले, एक फिल्म बनती है मनी हाइस्ट, उस फिल्म के अंदर आप देखिए कि एक कैरेक्टर के ऊपर तशद्दुद करते हैं, वहां का इंटेलिजेंस ऑफिसर, कर्नल, वहां के तमाम ऑफिसर, उन सब का बेड़ा गर्क हो जाता है कि सिर्फ इतना कि उसने तशद्दुद किया था
اور یہاں پر جو تشدد ہے وہ اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں. یعنی فلم میں یہ دکھایا گیا کہ آپ یہ نہیں کام کر سکتے. وہاں انہوں نے آفیسر، کرنل، پولیس والے جتنے بھی تھے ان کو نہیں چھوڑا کہ بھئی تمہارے ہوتے ہوئے تشدد ہوا کیسے. صرف اتنی سی خبر وہاں الاؤ نہیں ہے. اور یہاں پر آپ اندازہ کیجئے انہوں نے اصل میں کیا کیا ہے. انہوں نے دہشت پھیلائی ہے، خوف پھیلایا ہے کہ ہم اتنا ظلم کریں گے، اتنا. یہ پہلے اصل میں دیکھتے ہوتے ہیں کہ کون سا بندہ، اس کی بیک گراؤنڈ کیا ہے. یعنی انہوں نے ایک بندہ ایسا چوز کیا، یہ پورا ٹارگٹ جسے کہتے ہیں نا آپریشن رکھ کے ایک بندے کو ایسا پکڑا کہ جس کو مارنا تھا کہ وہ بیچارہ پاگل سے، اس کے پیچھے کسی نے آنا نہیں ہے. اور ہم یہ کہہ دیں گے کہ جی اس کی بعد میں ہم خوف پھیلائیں گے، لوگوں کے اندر خوف جائے گا، لوگ اپنے بچے بھیجنا بند کر دیں گے زمان پاک. اب آپ ذرا اندازہ کیجئے پولیس والے اس کو لے کر گئے ہیں. اب پولیس والوں نے آگے کس کو دیا ہے یہ ابھی تک نہیں پتا. دیکھیے ویگو ڈالے میں جو لوگ لے کر آئے اس کو ٹریس کرنا مشکل ہے. آپ سمپل سا دیکھیں کہ وہاں پر سروس ہاسپٹل کیمرے لگے ہیں، وہ پوری مال روڈ پر کیمرے لگے ہیں، کینال پر کیمرے لگے ہوئے، وہاں پر چھوٹی سے چھوٹی دکان پر بھی لگے ہیں، سگنلز پر بھی لگے ہیں، مساجد پر بھی لگے ہیں. تو آپ سمپل سا کام یہ کریں کہ ٹریک کرتے ہوئے لے جائیں کہ وہ ویگو ڈالا کہاں سے ہے. آپ کو پتا چلے گا. اچھا پیچھے سگنل سے دیکھیں، پچھلے سے آپ کو تمام پتا چل جائے گا کہ کہاں سے ہے. پھر اس کے بعد اس جگہ پر جائیں، آپ کو پتا چل جائے گا یہ بندے آئے کہاں سے تھے، کیا معاملہ ہوا. پولیس والوں جب لے کر گئے تھے، پولیس والوں نے آگے کسی کو دیا یا انہوں نے کچھ کیا. یہ کون سا مشکل کام ہے پتا چلانا. آپ ایک بات بتا دیں کہ ایک سمپل سا ایک عام پاکستانی ایک سوال کرتا ہے، اور چھوڑ دیں اس ملک میں نظام اور یہ تمام چیزیں، یہاں تو کچھ نہیں ہونا، کہ قدرت نے ان کو اتنی ڈھیل کیوں دی ہے. کیا 75 سال ہو گئے ہیں، مظلوم مر رہا ہے، قتل ہو رہے ہیں، چوتھی جنریشن ہماری آ گئی ہے، اور وہ اتنی بے دردی کی طرح ہم لوگ جی رہے ہیں. ان پر کبھی عذاب نہیں آنا. کہا جاتا ہے جی ان کو ڈھیل ملی ہوئی ہے دیر سویرے. آپ بتا دیں 75 سال ہو گئے ہیں، ہمارا ملک 2 ٹکڑے ہو گیا ہے، ہمارے یہاں پر لوگوں کو پھانسیاں دی گئی ہیں، مارا گیا ہے، اتنا ظلم ہوا ہے، اتنا ظلم ہوا ہے. آپ بتا دیں کسی شخص کی کون سی پکڑ ہوئی ہے. ان کے اوپر کیوں عذاب نہیں آتا. یہ ساری کی ساری بربادی ہو، بیچارہ مظلوم انسان، ان کی پکڑ کب ہوگی؟ کب ان کے خلاف قدرت کی جانب سے کوئی ایسا کام ہوگا کہ ان کے اوپر بدترین عذاب آئے؟ ان کے اوپر عذاب نہیں آتا، ان کی پکڑ نہیں ہوتی. ان کی اولادیں آپ دیکھ لیں، یہ کرپشن بھی کرتے ہیں، یہ قتل بھی کرتے ہیں، یہ مارتے بھی ہیں، سب کچھ کرتے ہیں. ان کی اولادیں باہر پڑ رہی ہیں، نیشنلٹی ان کے پاس ہے، سب کچھ ان کے پاس ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کی پکڑ کیوں نہیں ہوتی. کیونکہ اس ملک میں آپ چھوڑ دیں، وہ ان کو کوئی نہیں ہاتھ ڈال سکتا، جو مرضی ہو جائے آپ ان کو سزا نہیں دے سکتے. لیکن سوال صرف اتنا سا یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب اس صورتحال میں اس بیچارے پر تشدد ظلم ہو رہا ہے، تو آپ یہ بتائیے کہ ان کی پکڑ کب ہوگی؟ ان کی پکڑ کبھی بھی نہیں ہوگی. کیا انہوں نے سارے جہان سے نارو لے لیا ہے کہ یہ پورے جہان میں دندناتے پھرے، ظلم کرتے پھرے، لیکن ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے؟ یہ کس ذہنیت کے لوگ آ کر بیٹھ گئے ہیں جو پاگل ہیں، جن کو خوشی ملتی ہے، سکون ملتا ہے. کسی کے نازک اعضاء کے اوپر آپ مارتے ہیں تو اس کے بعد وہ چیختا ہے، تو ان کو کون ایسے لوگ ہیں جن کو یہ سکون ملتا ہے دیکھ کر؟ یہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا. اس مقصد کے لیے آپ نے اسلام کے نام پر ملک بنایا تھا کہ آپ اپنے لوگوں کے اوپر یہ کام کریں. آپ یقین کیجئے کہ آج بنگلہ دیش والے دیکھ کر کیا کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگ تم سے الگ ہوئے، اچھا ہو گیا ہم الگ ہو گئے، تمہارا تو اپنا حشریہ ہو رہا ہے. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.